नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। डॉक्टर नसरुल्लाह राना ENT सर्जन कुछ अच्छी बातें लेकर हाजिर हैं कि बच्चे जो है उनका तो लोगों को पता है कि उनको हमें ठीक करना है, लेकिन मेरा ख्याल है कि बच्चों के साथ जो बुज़ुर्ग हैं वो भी बहुत ज़्यादा इस चीज़ का निशाना बनते हैं, हेयरिंग लॉस। जैसे जैसे उम्र बढ़ती है 65 के बाद 70 के बाद सुनाई सही नहीं देता, वो कान पे हाथ रख के बुज़ुर्ग बात करते हैं, कोने खतरे में चले जाते हैं, डिप्रेशन हो जाता है उनको। बल्कि मेरी एक असेसमेंट है कि आदमी बूढ़ा तब होता है जब वो सुनना बंद हो जाता है। सुनता रहे तो वो एक्टिव रहेगा, उसको हम बूढ़ा नहीं कहेंगे। बुढ़ापा तभी आता है जब कान बहरे हो जाते हैं। और इस एज में बहुत आसान है, कोई सर्जिकल ज़्यादा मसले मसाइल नहीं, और सर्जरी करनी भी नहीं चाहिए। ओल्डर एज ग्रुप में सर्जरी के बहुत मसाइल हैं। उनको ऑलरेडी हार्ट की तकलीफ होती है, किसी के किडनीज का मसला होता है, किसी का ब्लड प्रेशर ज़्यादा होता है। एनेस्थीसिया इज ए बिग प्रॉब्लम इन दिस एज ग्रुप। 70 के बाद आप उसके कान का अंडर एनेस्थीसिया ऑपरेशन शुरू कर दें लोग। उसके लिए जो मैं अगेन आई विल रिपीट, द मास्टर ट्रीटमेंट इज द हियरिंग एड। उस बुजुर्ग की कान को चेक करे ENT स्पेशलिस्ट खुद प्रॉपर। ये नहीं कि आप मरीदके में बैठा हुआ है एक बंदा, एक कसूर में बैठा है, वो छोटा सा स्टोर में आया हुआ है, वो आले बेच रहा है। जैसे आम पैनाडॉल की गोली है, वो जगह जगह से मिल जाती है। अब ये आला जो है ना, ये भी एक आम सी चीज़ हो गई है, लेकिन इसका मिस यूज़ होता है। इसको प्रॉपर लगाना करना इसी तरह है जैसे किसी को शुगर है। अब शुगर की गोली तो हर जगह से मिल जाती है, लेकिन कैसे सपोज गोली जो शुगर की देनी है, किस तरीके से उसमें इंसुलिन देनी है या नहीं देनी, ये डॉक्टर का काम है। ये इधर उधर की चीज़ों का नहीं है कि कोई जैसे एक एक्सरे वाला रेडियोलॉजिस्ट बैठा है, वो उठा के जी, या कोई पैथोलॉजिस्ट है, उसका काम है तशखीस करना कि ये शुगर है। अब पैथोलॉजिस्ट ने कहा ये शुगर बढ़ी हुई है, अब उसकी ट्रीटमेंट जो है वो पार्ट है मेडिकल स्पेशलिस्ट, यानी वो डायबिटीज का जो स्पेशलिस्ट है वो दवाई देगा, वो उसको चलाएगा। इसी तरह ये आला स्मार्ट, पहले ENT स्पेशलिस्ट उसको असेस करे, कान को देखे कि आया कान आला लगने के काबिल भी है कि नहीं। कईयों में सुराख छोटा होता है, कईयों का सुराख बंद होता है, कईयों के जो कान के अंदर जो एक्सटर्नल आर्टरी कैनाल है वो तकरीबन एडल्ट में 1.5 इंच के करीब होती है, उसमें बस का सोजिश होती है, फंगस होती है, ओटाइटिस एक्सटर्ना होता है। उस वक्त में आला लगाते हैं, वो कान उसका और ख़राब हो जाता है। वो मरीज आके चीखते चिल्लाते हैं। कल ही मेरे पास पेशेंट एक आया हुआ था जंग से, वो कहता डॉक्टर साहब वो आला उत्थे लवाया सी, किधरे गए मैं ना नहीं लेंदा, वो आला लाता तो बस मेरे काने सूझ गया। देखा तो उसके ओटाइटिस एक्सटर्ना था, फिर उसको मैंने आई ट्रीटेड। वो ओटाइटिस एक्सटर्ना को कान को देखना पड़ता है, ऑटोस्कोपी करनी पड़ती है, पता चलता है कि अंदर की उसकी एक्सटर्नल आर्टरी कैनाल की कंडीशन क्या है। फिर अल्लाह रहम करे अगर कान में पर्दे में सुराख है, पीप आ रही, तो उसकी मैनेजमेंट है। ये नहीं कि पीप आ रही है ऊपर से आप आला लगा दें, वो तो और काम खराब हो जाएगा। तो इसलिए ये है कि ये आला जो ओल्ड एज में है, प्रॉपर चेकिंग के बाद ENT स्पेशलिस्ट लगाए। जैसे ओल्ड एज में एनक लग जाती है, तो एनक लगे हुए आदमी को कोई अंधा नहीं कहता, इखलाकी जुर्म नहीं है। जैसे एक छतरी की ज़रूरत है, एक बूढ़े आदमी को लाठी की ज़रूरत है। बल्कि मैंने अपने जो PTV के मेरे प्रोग्राम होते थे हेल्थ फोरम में, मैंने लोगों को अवेयरनेस दी है। मेरे करामत मुगल साहब प्रोड्यूसर होते थे बड़े अच्छे तरीके से, और एक प्रोग्राम प्रोड्यूसर थी हमारी रूही इजाज़, उन्होंने मुझे एहतियात प्रोग्राम के ऊपर काफ़ी लोग गाइड किया। अब एहतियात जो था वो भी बड़ा हमारा पॉपुलर था, लेक्चर देते थे क्या एहतियात, कान में अगर आला लगाना है तो एहतियात करनी है। ये नहीं कि कड़च करके आला लगा लो तो बाद फिर कान सूझ जाए तो प्रॉब्लम पैदा हो जाए। ये मेरा मकसद सिंपल साहब के लिए कहने का है कि ये आला स्मार्ट, ये एक ENT स्पेशलिस्ट का काम है। पहले कान का एग्जामिनेशन करे प्रॉपरली, फिर इसको डिस्पेंस करे, फिर उसका थोड़ा सा फॉलोअप भी करे। आला लगाने के बाद महीना के बाद 15 दिन बाद बुला के पूछे कि कोई प्रॉब्लम तो नहीं हो रही। फिर उसको 2-3 महीने के बाद, आज भी मैंने 3-4 पेशेंट्स हैं जिनको लगाए हैं, उनको मैंने यही कहा कि आपने विद इन 1 मंथ फिर मुझे चेक कराना, उसके बाद फिर 2 महीने के बाद चेक कराएं, फिर 3-4, कि पता चले कि कान में कोई प्रॉब्लम तो नहीं हो रही। आला पर क्या एक सस्ता और आसान इलाज है। इसके लिए मैं आपको बताऊँगा, हमारी ये जो कॉन्फ्रेंस थी 5th साल की ENT कॉन्फ्रेंस न्यू दिल्ली में, जहाँ पर अल्लाह ने मुझे मौका दिया, मैं आप देख सकते हैं मैंने उस कॉन्फ्रेंस का इफ्तिताह किया मोमबत्ती जलाकर, कैंडल लाइटिंग सेरेमनी में आई वाज द चीफ गेस्ट। वहाँ पर इंडिया के टॉप मोस्ट लोग खड़े हैं मेरे साथ, उनके मेडिकल जो उनके हेल्थ मिनिस्टर हैं यानी रामादास, वो भी खड़े हैं। फिर उसके एडमिरल VK सिंह है जो मेडिकल कोर के DG आर्म फोर्सेस मेडिकल सर्विसेज हैं, नेपाल के प्रेसिडेंट हैं, उनके ENT के अपने प्रोफेसर वेंकट है वो खड़े हुए हैं।
اور such a topmost low people are standing there, and there are 5,000 people that is sitting, and they are all ENT specialists. 5,000 ENT specialists کی گیدرنگ نہ میرا خیال ہے اس سے پہلے کبھی بھی نہیں ہوئی اتنی بڑی گیدرنگ ENT اسپیشلسٹ، کیونکہ ENT اسپیشلسٹ تھوڑے ہوتے ہیں، باقی اسپیشلٹیز بڑی ہیں، ENT کے ڈاکٹر تھوڑے ہیں. however they all had assembled there کہ ہم اس خطے میں، اس ساؤتھ ایشیا میں کیسے ENT کو بہتر کر. اب وہاں بھی انہوں نے کہا کہ ہیرنگ یہاں کا بہت بڑا مسئلہ ہے، بچے جو ہیں ان کے کانوں میں پرابلمز ہیں، جو بڑے ہیں ان کے اپنے پرابلمز ہیں. تو اس کے لیے پھر جو ہماری کانفرنس تھی ٹرکی میں، آپ ٹرکی میں دیکھ سکتے ہیں انقرہ میں، تو انہوں نے بھی اسٹیٹ آف آرٹ لیکچر میں کہا کہ بچہ جو پیدا ہوتا ہے اس کی اسیسمنٹ جلدی سے جلدی کریں، ڈونٹ ویسٹ دی ٹائم. سیکنڈلی اگر آلہ لگنا ہے تو جلدی سے جلدی لگے، پھر اس کا پراپر فالو اپ ہو. اور سب سے بڑی بات ہے اولڈ ایج میں تو کوئی سی مسئلہ ہی نہیں ہے، سمجھدار ہوتے ہیں، بزرگوں کو سمجھا دیا، آلہ جیسے اس نے اینک لگانی ہے آنکھوں کے لیے. یہ میں نے آج آپ کو کنونس کیا کہ دیکھنا بھی بہت ضروری ہے لیکن سننا اس سے بھی زیادہ ضروری ہے. جو نہیں دیکھتے ان کی سپورٹس کرکٹ ٹیم ہے، ان میں لوگ پڑھے لکھے لوگ جج بھی بن جاتے ہیں، اسکالر بھی بنے ہیں، لیکچرر بھی بنے ہیں، لیکن بیچارہ جو سن نہیں سکتا وہ بہت زیادہ ہینڈی کیپ ہو جاتا ہے. تو اس چیز کو ختم کرنے کے لیے ہم نے آپ کو آج ایک گر کی بات بتائی ہے. ارلی ڈائگنوزس آف ڈیفنس اگر ہو جائے، اس کو آلہ لگ جائے، اس کو اسپیچ تھراپی ہو جائے تو نتھنگ لائک. جیسے آج ہی میرے پاس ابھی ریکارڈنگ سے پہلے گجرانوالہ سے ایک پیشنٹ آیا ہوا تھا، اس کو میں نے لگایا، اس کی آنکھیں کھل گئی، بچہ جو ہے وہ اچھا ایکٹیو ہو گیا. میں نے اس کو پھر بلایا 15 دن کے بعد کہ بھائی میں نے یہ لگا دیا، پھر اس کو سیٹ کرنا ہے، پھر اس کی اسپیچ تھراپی شروع ہوگی. پھر یہ ایک سلسلہ شروع ہوتا ہے، اللہ تعالیٰ اس میں کامیابی دیتا ہے. لیکن اگر کچھ نہ کرے تو آپ تو پھر 0 پوائنٹ پہ کھڑے ہیں، کچھ نہیں کیا جی بچہ جی 8 سال کا ہو گیا جی تو ماما بھی لیٹ بولے سی 4 سال سے مجھے ضائع کر دے، پھر آلہ لوایا تو اسی چھوڑ دیتا. جو اکثر جو لوگ ہیں کوئی جو آلہ سوٹ نہیں کیتا اور بچے میں درد ہوتا سی اسی چھوڑ دیتا، ڈسٹ بن چھوڑ دیتا. ایسے بھی مریض ہیں لوگ میرے پاس. مطلب کل مریض آئے ہوئے تھے، دیور فرام راجن پور، دیور فرام پشاور، دیور فرام کوہاٹ. وہ آلے کی اہمیت کا ان کو احساس ہی نہیں ہے کہ کتنی بڑی یہ بلیسنگ ہے اگر کسی کو سوٹ کر جائے. اور ڈاکٹر جو ہے وہ 2 سال 3 سال اس کو فالو اپ میں اس کے ساتھ محنت بھی کرے. ایک دفعہ نہیں کہ آلہ لگوایا تو آپ چھلانگے لگاتے چلے جائیں. نو، کم اگین اینڈ گیٹ دی گائیڈنس فرام یور اسپیشلسٹ ڈاکٹر. جہاں بھی ہے، چاہے آپ دسبیلا میں بیٹھے ہیں، چاہے آپ میر پور آزاد کشمیر میں بیٹھے ہیں. بلکہ میرے پاس کل میر پور آزاد کشمیر سے بھی تھا مریض اور میر پور خاص سندھ سے بھی آئے ہوئے تھے. میرا یہ جو رانا ENT سینٹر ہے، جے روڈ لاہور، اپوزٹ کینیڈ کالج، میرے پاس تمام فیسلٹیز ہیں. ہم لوگوں کو زیادہ ڈراتے دھمکاتے نہیں، ہم آتے ہیں، مریض کی بات سنی. ہر مریض جو ہوتا ہے وہ بڑا پریشان آتا ہے، اس کو تسلی تشفی دے تو آدھی بیماری اسی سے ختم ہو جاتی ہے. پھر ان کو ایک جذبہ دیا کہ یہ آلہ لگوا لیں. اس سے تھوڑے سے چالو ہوتے ہیں. اور ڈاکٹر صاحب دوائی کا نہیں ہوتی، بھائی دوائی نہیں ہے، میں آپ کو بتاتا ہوں، یہ میں آپ کو بتاتا ہوں. پرٹیکولرلی سرجری ہے، اور سرجری بہت مہنگا ہے. جیسے کسی نے مرسڈیز گاڑی لینی ہے یا کسی نے رولز رائس لینے والی بات ہے. کاکلیئر امپلانٹ لاکھوں کی گیم ہے اور اس کے بھی کوئی رزلٹس 100% نہیں ہے. میں آپ کو فیکٹ بتاتا ہوں. تو اس لیے جو سستا، آسان اور پریکٹیکیبل علاج ہے وہ ہے آلہ اسمارٹ. یہ بزرگوں کو لگائیں، وہ جوان ہو جائیں گے، شادیوں فنکشن میں جائیں گے، اپنے پوتے پوتیوں سے کھیلیں گے، اپنے بچوں کو صحیح گائیڈنس دیں گے. کوئی کاروبار کر رہے ہیں، ان کے پاس تجربہ ہوگا اس کاروبار کا، اس میں ایکٹیولی وہ اپنے بچوں کو گائیڈ کریں گے. تو یہ میری ایک آپ سے گزارش ہے کہ یہ جو سلوگن ہے ہیئرنگ فار آل، جو مجھے ملائیشیا کوالالمپور میں دیا گیا ہے، اس کے اوپر میں کام کر رہا ہوں. اور آپ کے تعاون کی ضرورت ہے کہ بر وقت اپنے ڈاکٹر جو بھی آپ کے پاس ہیں، چاہے کوئی پشاور میں بیٹھا ہے، چاہے کوئی حیدرآباد میں بیٹھا ہے، چاہے کوئی سپوز رنگیار خان میں، آپ ان کے پاس جائیں، جا کے ان سے آپ اپنا چیک اپ کروائیں اور گیٹ دی پراپر ٹریٹمنٹ. تھینک یو.